मुझे ईमेल आई और ईमेल के अंदर एक स्क्रीनशॉट आया और बताया गया कि एडम सीकर साहब आजकल एक एतराज मार्केट में फेंक चुके हैं और वो एतराज ये है कि नाउज बिल्ला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो बारिश में नंगे नहाया करते थे और वो नंगे अपने दरवाजे से निकलकर हजरत ज़ैद बिन हारिसा को मिलने के लिए गए। ये वीडियो इसकी सुनने में आ रहा था कि जनाब बड़ी एक यूनिक किस्म का कोई हवाला निकाल के ले आया है और बड़ी तहकीक इसने पेश कर दी है और जनाब इस्लाम के पैगंबर मोहम्मद रसूल आखिरी पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चरित्र के ऊपर और जनाब किरदार के ऊपर जनाब बड़ा जेन्युइन किस्म का एतराज कर दिया है। वो स्क्रीनशॉट क्या था आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहा है। ये एक हदीस शरह सुन्ना की इन्होंने पेश की। वो अलहदा बात है कि ना सनद पेश की ना इसकी तहकीक पेश की, जो इनकी रवायत है, जो अंदाज है। और ये क्या रवायत है मैं भी आपको सुनाता हूं, मगर इससे पहले एडम सीकर की आपको ऑडियो सुना दी जाए कि वो कितनी भरमबाजी के साथ इस क्लिप के ऊपर कर रहा है। इस यस्सु की कुत्ती को चैलेंज तो मैं को 95 बार दे चुका हूं, ये 96 बारी है, तो मैं इसको चैलेंज दे चुका हूं कि अगर बाप का पतला दूध पिया है तो बेटा आप लाइव आकर जो जितने बड़े बड़े आपके एतराज है ना उनकी पटारी आप लाके वादे हक के ऊपर रख दें, या फिर पब्लिक के अंदर कह दें कि आप मुझे चैलेंज करते हैं, आपकी सारी पटारी हम खोल कर रख देंगे और आपका भी पुर्दे शुर्दे हम खोल देंगे। और सच वाला, जिसको मैं खच वाला कहता हूं, जाहिल मुतलक दूध पीता बच्चा, ये अरबी जो है ना जिसको आती जाती कोई नहीं, वो साथ बैठा हुआ है और पखंडबाजी ये कर रहे हैं और टुन्नी नीचे से चिल्लर फेंक रहे हैं, खुश हो रहे हैं, जनाब इतराज हो रहा है। तो जरा सुने वो इतराज क्या है, क्योंकि इसका जवाब आज मैं देने लगा हूं। जरा सुनिएगा क्लिप, नाजरीन और दोस्त जो स्टेज पे हैं, इनका इतराज क्या है और फिर उसका पोल खोलते हैं। और पोल खोलने से पहले और उसके तहकीकी जवाब देने से पहले यस्सु की कुत्ती की चड्डी मैंने चौक के अंदर उतारनी है और बाप और बेटे, जो बाइबल का बाप और बेटा है, बाप और बेटे को मैंने भी तरतीब नंगा करना है। मैं तौरात और इंजील के खुदा की और तौरात और इंजील के ईसा बिन मरियम की बात नहीं कर रहा, बाइबल के बाप और बेटे को चौक के अंदर भी नंगा करेंगे। तो इसको सुने। नहीं, मुझे बताया गया है। चलिए उसको छोड़िए, एक और अच्छी बात करता हूँ आपसे। एक दफा मोहम्मद साहब के घर ना उनका बेटा आया, मुंह बोला बेटा, उसका नाम था ज़ईद बिन हारिसा। वो आया, मोहम्मद साहब नंगे लेटे हुए थे अपने सोफे के ऊपर या बिस्तर के ऊपर या चटाई के ऊपर, ऑब्वियसली नंगे लेटते थे। हाँ, तू कोल बैठा से खोती दे या खुरा, तू कोल बैठा से कि जनाब ऐसे ही बैठे होंगे ना सोफे पे, एक्सप्लेन ऐसे कर रहे जैसे ये उधर बैठा हुआ था। कुरान में भी आता ना कि जब तुम अपने घर में हो, जोहर के टाइम पे जब तुम नंगे हो, तुमने कपड़े उतार लिए हो, कुरान की भी आयत है। ये आयत तो मैं तुझसे बाद में पूछूंगा ना, हैं? ये आयत तो तुझसे बाद में पूछूंगा कि जोहर के टाइम कुरान में आता है कपड़े उतार चुके हो, मतलब क्या जोहर के बाद कपड़े जलना शुरू हो जाते हैं, या कपड़ों का रंग उतरना शुरू हो जाता है, या कपड़ों के बटन टूट जाते हैं, या कपड़ों को उल्ली लग जाती है, उल्लू के पठा। आगे सुनेंगे। When you are naked। तो उसी तरह मोहम्मद नंगे लेटे हुए थे, उन्होंने हारिस की आवाज सुनी, दरवाजे के ऊपर नॉक सुनी, उसी तरह नंग पटंग निकले और हारिस के लिए दरवाजा खोला, अलिफ नंगे। और ये जुमले देखिएगा, अलिफ नंगे, अलिफ नंगे का लफ्ज इसने इस्तेमाल किया। नाजरीन तवज्जो, और टुन्नियों तुम्हारी तवज्जो तो गौर से रहे क्योंकि तुम्हारा चैंपियन है। पटंग निकले और हारिस के लिए दरवाजा खोला, अलिफ नंगे, और हारिस को उन्होंने गले लगाया और उसको चुम्मी दी। हजरत आयशा पीछे से देख रही थी, उन्होंने कहा मैंने आज से पहले मोहम्मद को इस तरीके से नंग पटंग नंगा नहीं देखा। तो इसके बारे में क्या कहेंगे आप? ये जुमला बोलने के बाद इसने ये रवायत पेश किया जो आपकी स्क्रीन के ऊपर है, और अपनी तरफ से इस चैंपियन ने ये कहा है कि चूंकि ये हदीस सही है और इसमें ये लिखा हुआ है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है नंगे थे, जिनको नाउस बिल्ला ये कह रहा है अलिफ नंगे थे। दूसरी रवायत जो इसने पेश की है उस पर तो मैं बाद में आऊंगा, मगर वो रवायत का नक्शा ये खींचा, इसका तो बता दिया ना कि मुंह बोले बेटे ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए दरवाजे पर। वो हिजरत करके जब मदीना पहुंचे, ऑब्वियसली नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी खुशी की वजह बड़ी मोहब्बत करते थे, वेलकम करने के लिए गए तो आपका कपड़ा पीछे घिसट रहा था, और हजरत आयशा कहती हैं कि मैंने इससे पहले अल्लाह के रसूल को इस तरीके से बरहना नहीं देखा था। वो एक्सप्लेन करना चाह रही हैं, अभी रवायत पे आएंगे, हम उसकी तहकीक करेंगे, टेंशन नहीं लेनी। मगर दूसरी चीज इसने पेश की कि एक रवायत है जी, हजरत आयशा कहती हैं कि जब कभी बारिश होती थी तो अल्लाह के रसूल अपने जिस्म के कपड़े उतार दिया करते थे, कपड़ों को उतार कर बरहना होकर बारिश में नहाया करते थे। ये दूसरी चीज इसने पेश की इसी वीडियो के अंदर। आज इसका करेंगे हम पोस्टमार्टम कि इसने क्या पेश किया, क्यों पेश किया। दूसरी चीज आप सुन लें, दूसरी रवायत भी रिकॉर्ड के अंदर अभी आ जाए ताकि मैं फिर उसको रख सकूं कि क्या बात इसने की। बड़ा मजा आएगा, लाल चीज पढ़िएगा। ये देखिए सर, ये लाल लाइन में लिखी हुई है ना, तेरी करता हूं मैं लाल, यसूदी कुतिया तेरी मैं लाल करना वहां, तू टेंशन न ले। आयशा रजी अल्लाह अन्हा के बाद सर अरबी पढ़िएगा, नंगा बताया गया उनको, नंगा नबी। अल्फाज सुनिएगा क्योंकि इस अल्फाज पर मैंने तबसरा करना है। खला से आबहू के अल्फाज आया ना, खला से आबहू, ये जरा अल्फाज सुनिएगा क्योंकि इसकी मैंने तंबी उतारनी है यसू की कुत्ती की, इन्हीं अल्फाज के ऊपर। अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा
وكان عليه الصلاة والسلام إذا انطرت السماء خلع ثيابه خلع ثيابه. ان الفاظ کو نوٹ کر لینا ہے, میں بتاتا ہوں کہاں سے اس نے پڑھے ہیں. لو جی, بارش جب ہوتی تھی تو اللہ کے رسول اپنے کپڑے اتار لیا کرتے تھے اور بارش میں نہاتے تھے. گویا یہ اس نے ویڈیو بنائی ہے اور پاپولر ہونے کی کوشش کر رہا ہے کہ بڑا یونیک قسم کا اعتراض اٹھا دیا. سب سے پہلے ہم اس کو دو طریقے سے جائزہ لیں گے, مگر تحقیقی جائزہ لینے سے پہلے اور ایک اکیڈمک انالیسس کرنے سے پہلے اس کے جام دماغ کے اوپر اور اس کے فروزن بھوسا بھرے ہوئے دماغ کو جگانے کے لیے گرم پانی ڈالنا بڑا ضروری ہے. تو آئیں آپ کو پہلے گرم پانی ڈلواتے ہیں, کیونکہ تجھے بائبل کا کچھ نہیں پتا, اور تجھے نہیں پتا اس کی وجہ کیا ہے کہ تجھے میرے چھنکنے کا بھی نہیں پتا. سن او ایڈم سیکر, تینوں میرے چھنکنے دا نہیں پتا, اپنی بائبل پڑھتے صحیح. اب تجھے نہیں پتا تھا اس لیے تو نے یہ چول ماری. اگر تجھے پتا ہوتا کہ تیری بائبل میں کیا لکھا ہے باپ اور بیٹے دونوں کے بارے میں, یسوع کے بارے میں, تو تو کبھی یہ زبان درازی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر کبھی نہ کرتا. سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں, بائبل کا خدا خود ننگا ہو کر ناچتا ہے, کپڑے اتارتا ہے اور ڈنگے مارتا ہے. بائبل کا خدا جو باپ مانا جاتا ہے, یہ آپ کے سامنے اولڈ ٹیسٹمنٹ میں میکایا نبی کی کتاب ہے اور اس کا پہلا چیپٹر ہے اور 8ویں آیت ہے. اس لیے خداوند کہتا ہے, خدا باپ, اس لیے میں ماتم و نوحہ کروں گا, میں ننگا اور برہنہ ہو کر, نیکڈ اینڈ نیوڈ, الف ننگا ہو کر پھروں گا, میں گیدڑوں کی طرح چلاؤں گا اور شتر مرغوں کی مانند غم کروں گا. یہ خدا ننگا ہو گیا جی بائبل کا, الف ننگا. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بات کر رہا ہے اور میں دکھانے لگا ہوں کہ یسوع مسیح ننگے ہو گئے تھے بائبل کے. عیسیٰ بن مریم نہیں, یسوع مسیح وہ ننگے ہو گئے تھے. تو باپ تو ننگا ہی تھا, بیٹا بھی ننگا ہو گیا, اب بیٹا ننگا ہونے لگا ہے. اور میں نے کیوں کہا تھا خلع ثیابہ کے الفاظ نوٹ کیجئے گا, کیونکہ اس کی تنبیہ میں اتارنے لگا ہوں. یہ آپ کے سامنے گوسپل آف جان ہے, یوحنا کی انجیل عربی زبان کے اندر. اس کا باب ہے 13واں, 13 چیپٹر نمبر 13, اور اس کی چوتھی آیت کے ہائی لائٹڈ الفاظ دیکھیں. عیسیٰ علیہ السلام اپنے ڈسائپلز کے ساتھ, اسٹوڈنٹس کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں اور اسٹوڈنٹس کے ساتھ بیٹھ کر وہ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں. آیت نمبر 4 میں بیان ہوتا ہے کاما عن العشاء, رات کے ڈنر سے عیسیٰ علیہ السلام, یسوع مسیح جو ہیں وہ کھڑے ہوئے, وخلع ثیابہ واخذ مشفتن, اپنے کپڑے اتار دیے. یہی الفاظ ہیں یسوع دیے کتیے, یہی الفاظ. اور سچ والا یہ بھی پڑھنا ہے, خلع ثيابه, اگر حلال کے ہونا تو یہ بھی پڑھنا ہے اس کتے کے سامنے کہ جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جھوٹا بہتان باندھا, اس کے اوپر بھی پڑھنا ہے یہ. وخلع ثیابہ, اپنے کپڑے اتار کر یسوع مسیح بیٹا ننگ دھڑنگ ہو گیا, الف ننگا, جھینگا لالا ہر, اور چھوٹا سا رومال باندھ لیا. اور 5ویں آیت کے اندر لکھا ہے کہ جھک کر, چھوٹا سا رومال باندھ کر, ننگا الف, جھک کر اپنے شاگردوں کو غسل دینے لگا, ان کو نہلانے لگا. اب یہ بائبل میں لکھا ہوا ہے, نہیں یقین انگلش کی ٹرانسلیشن لے لیتے ہیں. یہ کنگ جیمز ورژن کی ٹرانسلیشن ہے, سیم گوسپل آف جان چیپٹر 13 ورس 4 ہے. ہی رائسٹ فرام سپر, عیسیٰ جو ہیں, یسوع جو ہیں بائبل کے, وہ کھانے سے اٹھتے ہیں, اینڈ لیڈ aside his garments, ننگے ہو گئے, کپڑوں سے جدا ہو گئے, جناب ننگا ناچ خدا کی طرح. اینڈ took a towel and girded himself, اور ایک چھوٹا تولیہ لے کر اپنے ارد گرد باندھ لیا. اور آیت نمبر 5 پہ دیکھیں, اب جھک کے چھوٹا سا تولیہ باندھا ہے ان کے خدا نے, یسوع مسیح نے, اور ننگا تولیہ چھوٹا سا باندھ کے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھو رہا ہے. with the towel wherewith he was girded, جس ٹاول کو اس نے باندھا ہوا تھا اسی کو اٹھا کے جناب ان کے پاؤں صاف کر رہے تھے. یسوع تے ننگے ہو گئے. اچھا نہیں یقین, اب اردو والے سن لیں. اچھا گوسپل آف جان چیپٹر 13 ہے, یہی آیت ہے اردو میں, عربی میں خلع ثیابہ, انگلش کے اندر لیڈ aside his garments. اب اردو میں پڑھ لیں, دسترخوان سے اٹھ کر کپڑے اتارے اور رومال لے کر اپنی کمر میں باندھا. اس کے بعد برتن میں پانی ڈال کر شاگردوں کے پاؤں دھونے, اور جو رومال کمر میں بندھا تھا اس سے پوچھنے شروع کیے. کس نے؟ یسوع مسیح نے. اوپر تیسری آیت میں دیکھ لیں, یسوع نے یہ جان کر کے باپ اٹھ کر کپڑے اتارے. اور یسوع دیے کتیے, اور بائبل پڑھنی ہے کہ نہیں؟ نہیں پڑھنی. سن او ایڈم سیکر, تینوں میرے چھنکنے دا نہیں پتا, اپنی بائبل پڑھتے صحیح. گل مکی نہیں پتر, گل مکی کوئی نہیں, کیونکہ گل یسوع تے نہیں رکی, گل ٹر پئی اگے شاگرداں چ. یسوع مسیح جب چلے گئے, کوچ کر گئے, دوبارہ شاگردوں کے سامنے ظاہر ہوئے بائبل کے مطابق, تو ایک شاگرد تھا پیٹر, پترس, شمعون پترس,
जिसको कनीसा का इंचार्ज भी माना जाता था। तो शमऊन पतरस अपने दूसरे शागिर्दों के साथ मछली पकड़ने के लिए दरिया के किनारे था। यसू मसीह वहां आ गए। अब यसू मसीह जहां पहुंचे तो इनको पता ना चला कि ये कौन आया है। तो पीटर जो था वो नंगा था, और जैसे ही उसको बताया गया कि यसू मसीह ने तुम्हें देख लिया है, तो नंगे ने फटाफट कपड़ा ढांप के पानी के अंदर छलांग मार दी। नहीं यकीन, आप खुद देख लें। गॉस्पेल ऑफ जॉन है चैप्टर 21, आखिरी चैप्टर है, जब यसू मसीह दोबारा जिंदा होकर ऊपर जाने वाले थे तो डिसाइपल्स को दिखाया। तो चैप्टर 21 की वर्स 7 में क्या कहते हैं? पीटर, पूरी आप पढ़ लें। सो द डिसाइपल हु वाज डियर टू जीसस सेड टू पीटर, इट इज द लॉर्ड। एक शागिर्द ने पीटर को बताया, ओए ओ खुदावंद आ गए हैं, जिंगलाला हुर्र, अपनी ये नोनो पोनो छुपाओ। तो हियरिंग दैट इट वाज द लॉर्ड, पीटर को जब पता चला कि ये तो खुदावंद खुद आ गए हैं, तो पीटर पुट हिज कोट अराउंड हिम बिकॉज ही वाज नॉट क्लॉथेड एंड वेंट इनटू द सी। तो पीटर ने कपड़ा अपने इर्द गिर्द लपेट लिया, क्योंकि उसने कपड़े नहीं पहने थे, वो नंगा था। यसूदी कुतिए, ये तो तुम्हारे सारे बाइबल दे जिन्ने जिन्ने बड़े ने सारे नंगे हो गए ने। अब क्या करना है? अब जब तुम्हारे दिमाग पर गर्म पानी पड़ गया है और तुम्हें गैरत का कैप्सूल और इंजेक्शन मैंने दे दिया है, और अब तुम्हें समझ आएगा कि खला से आबाहू का मतलब क्या है। तुम्हें पहले नहीं समझ आना था। उन हदीसों के साथ किया क्या है? क्योंकि तुम अपनी मर्जी की तफसीरें और अपनी चीजें उठाते हो। क्यों? क्योंकि तुम्हें भी ये एतराज है कि मुसलमान बाइबल की अपनी मर्जी की तफसीरें उठाते हैं, बाइबल प्रेजेंट करते हैं, बाइबल की वर्सेस प्रेजेंट करते हैं, तो ये बाइबल का एक्सेजीजस भी नहीं प्रेजेंट करते। ये लोग अपनी मर्जी की तफसीर प्रेजेंट करते हैं, अपनी मर्जी की इंटरप्रिटेशन प्रेजेंट करते हैं। तो खोते दे खुरा, तू अपनी मर्जी की तफसीर पेश करनी है, अपनी मर्जी का एक्सेजीजस पेश करना है, अपनी मर्जी की कमेंट्री पेश करनी है। हमसे नहीं पूछोगे क्या है, हमसे नहीं सुनोगे क्या जवाब है, तो नहीं सुनोगे तो तुम्हारी बाइबल के भी चिथड़े उड़ाकर रख देंगे इल्मी तौर पर। बात काटना ले आजे, फिर शिकायत लाना आ जाते हैं। इल्मी तौर पर तुम्हारे अकायद के चिथड़े उड़ाकर रख देंगे। अब हम चलने लगे हैं एकेडमिक इस एतराज के जवाब की तरफ, ताकि इसका मकू ठप दिया जाए वंस एंड फॉर ऑल। ये हदीस पेश की गई थी, इसने ना सनद दिखाई, ना इसका हुक्म दिखाया, ना इसका नंबर दिखाया, और नीचे मुहद्दिस का नाम लिखा है शुएब अल अर्नाऊत। तो शुएब अल अर्नाऊत ने नीचे उनका दिखाकर हसन का हुक्म लगाया है। तो सच वाला ना नीचे शुएब अर्नाऊत की तहकीक है, शुएब अर्नाऊत की। तो तेरे कन्न सेकांगा मैं, खाचा लिया तेरे मैं कन्ना च सटना वा कि शुएब अर्नाऊत ने इसका हुक्म क्या लगाया है। 1.5 क्षणे तकरीज कौन सी की? शरहुस सुन्ना की। शरहुस सुन्ना, तवज्जो से सुनिएगा, क्योंकि ये एतराज बहुत ये उठा रहे हैं ना, तो इनका मक्कू ठपने लगा हूं मैं। मगर सबसे पहले ये हदीस सुनन जिस किताब के अंदर आई है वो सुनन तिरमिज़ी है। मजे की बात ये है, ये सुन्ना.com में ज़ईफ है। अगर मैं सिर्फ ये हदीस दिखाकर पीछे हट जाऊं इस बात से कि ये बात गलत है, इनके पास कोई जवाब नहीं है कि ये मेरे साथ बहस कर सके। क्यों? क्योंकि जितने टुन्नी, जितने एक्स मुस्लिम्स हैं सुन्ना.com को पेश कर रहे होते हैं, तो वहां तो ज़ईफ लिखा हुआ है इसको, जो हदीस तुमने पेश की थी। सुनन तिरमिज़ी, जामिया तिरमिज़ी की हदीस 2732, राइट साइड के ऊपर मैंने 3 रावियों के नीचे अंडरलाइन किया है, इब्राहिम बिन याहिया, अबू याहिया बिन मोहम्मद और मोहम्मद बिन इसहाक। और नीचे अरबिक के अंदर मैंने उस वर्ड को हाईलाइट किया है जिसके ऊपर इसको इतराज है कि देखो जी, उरियानन यजुर्रु सौबाहु, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरहना होकर चलने लगे और पीछे कपड़ा घिसट रहा था। तो हदीस ही ज़ईफ है। जब हदीस ही ज़ईफ है तो इस्तदलाल ज़ईफ है। मगर मैं यहीं पर रोकूंगा नहीं, इसको तरीके के साथ समझाऊंगा ये इशू क्या है। लेफ्ट साइड के ऊपर इंग्लिश में जहां मैंने ऊपर वाला अंडरलाइन किया रेड में, स्टूड नेकेड, वहां लिखा हुआ है 1, और फिर उसकी एक लाइन छोड़कर नीचे 1 लिखा हुआ है, वहां उन्होंने एक्सप्लेन किया है तोहफतुल अहवज़ी का हवाला। एक मुहद्दिस है जो शरह करते हैं हदीस सुनन तिरमिज़ी की, अब्दुर्रहमान, वो तोहफतुल अहवज़ी के अंदर इसकी वजाहत पेश करते हैं। वो क्या कहते हैं, ये आपकी स्क्रीन के ऊपर खुद ही सुन्ना.com पे लिखा है। दे से दैट द मीनिंग ऑफ नेकेड हेयर इज दैट ही वाज नॉट वेयरिंग हिज रिदा, यानी वो अपनी चादर, अपना स्कार्फ, अपनी शॉल, अपना वो ऊपर वाला नहीं लिए हुए थे, अपर रैप, एंड इट वाज दैट व्हिच वाज ड्रैगिंग, वही चीज थी जो पीछे घिसट रही थी, तहमद नीचे बांधा हुआ था। सो द एरिया बिटवीन द नेवल एंड द नीज वर कवर्ड, जो सतर का एरिया है वो तो ढका हुआ था, आप तो बरहना थे ही नहीं। अब उसी सुन्ना.com के ऊपर शरह लिखी है। चलो यहीं पर बस नहीं, थोड़ी तहकीक कर लेते हैं। नासरुद्दीन अलबानी साहब ने इसके ऊपर क्या हुक्म लगाया है। इसकी दूसरी जिल्द है, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगी, और किताबुल इस्तेजान वल आदाब के बयान में मुआनका और कुबला, यानी किसी को हक करना मिलते हुए और उसको बोसा देना, उसको किस करना, इसकी इजाजत के बाद में
नासरुद्दीन अलबानी साहब इसी रिवायत के ऊपर 2732 के ऊपर, जिसमें यह कह रहा है कि नौज बिल्ला रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नंगे बाहर से निकल गए थे, उसकी रिवायत के ऊपर हुक्म देखो नासरुद्दीन अलबानी का, इस्नादुहु ज़ईफुन, और आगे वजह बयान की है जिनको मैंने हाईलाइट किया था, इब्राहिम बिन यहया ज़ईफ है और अबू यहया बिन मोहम्मद है ही मजहूल है। तो मजहूल रावी और ज़ईफ रावी की सनद को पेश करके कूड़ कबाड़ को हमारे सामने कि ये हदीस जनाब सही साबित कर दो, वो सनद ही ज़ईफ है, हम तो उसको उसूली तौर पर मानते ही नहीं। अच्छा, अब ये कह सकता है अपने स्क्रीनशॉट जो इस हवाले की वजह से कि देखें शोएब अल्लाह अरनाऊत का नाम लिखा है, तो मैं तो अरनाऊत की तहकीक के मुताबिक चल रहा हूं, तो अरनाऊत की तहकीक दिखाएं। तो बेटा टेंशन ना लो, हम शरह सुन्ना का हवाला तुम्हें दिखाएंगे। ये स्क्रीन के ऊपर शरह सुन्ना है इमाम बगवी की, और कौन सी सदी के इमाम है? 6वीं सदी के, 516 में वफात हुई है, यानी पुराने इमामों में से हैं। शोएब अरनाऊत यसुदिय कुतिये डेले कड लौर आए, डेले कड शोएब अरनाऊत नजर आ रहा है तहकीक के अंदर नीचे हाईलाइटेड, और नीचे देखो अल जुज़उ सानी अशर, 12वीं जिल्द है। अब इस हदीस को हम दिखा देते हैं तुम्हारे सामने, यही हदीस है ना जी, आयशा से कि कदीमा ज़ैद बिन हारिसतल मदीनता व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी बैती फअताहु फक़रा अल बाब फक़ामा इलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उरियानन यजुर्रु सौबहु वल्लाहि मा रअयतुहु उरियानन क़ब्लहु वला बअदहु फअअतनकहु व क़ब्बलहु। भाई वो बेटे थे ज़ैद बिन हारिसा, गले भी लगाया और बोसा भी लिया, और जब वो मुंह बले बेटे हैं तो अगर अपर साइड शोल्डर वगैरह आपके कवर नहीं भी हैं तो कोई मसला नहीं, मैं दराज पर अभी आऊंगा। यही सनद थी ना जी। अब शोएब अरनाऊत का हुक्म देख ले, ये देखे मैंने जो हदीस पेश की थी पेज 291 के ऊपर है, 12वीं जिल्द पेज 290 और 291 के ऊपर हदीस है ये। उसके नीचे देखें कब्बलहु के आगे छोटा सा 1 ब्रैकेट में लिखा हुआ है, दैट मींस कि उसका हुक्म शोएब अरनाऊत ने नीचे लगाया है। वो हुक्म आपको 1 में दिखाता हूं। वसनदुहु ज़ईफ, शोएब अरनाऊत कहते हैं इसकी सनद ज़ईफ है। तो बेटा जिस मुहद्दिस की रिवायत को पेश किया था शरह सुन्ना से शोएब अरनाऊत की, वो भी कह रहे हैं रिवायत ज़ईफ है। हुण की करना है, रिवायत चुक के ते बाइबल दे हवाले चुक के गोल करके अपने मुंह छुपा लो, बस जुबाना बंद कर लो। दूसरी बात जो इसने की वो यहां कवर करना जरूरी है, बारिश की, कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो हैं वो बारिश के अंदर अपने कपड़े उतार कर नहाने लगे। हजरत आयशा ने कहा, वो हवाला इसने कहां से पेश किया, ऑडियो तो मैंने आपको सुना दी है, हवाला इसने कहां से पेश किया, इसने दिखाया नहीं वो हवाला, मगर इसने पेश किया अल जामिउ लि अहकामिल कुरान, सूरह ताहा की तफसीर 83 और 84 के कॉन्टेक्स्ट में जो कमेंट्री की है इमाम अबू अब्दुल्ला अल कुर्तबी ने, उनको पेश किया। अब मजे की बात बताऊं आपको, इससे पहले कि मैं इसके रेफरेंस का जायजा लूं, पहले तो मैं इसके इल्म का पोल खोलूं ना कि कुर्तबी के बारे में ये क्या कहता है। ये उल्लू का पट्ठा कहता है कि इमाम कुर्तबी सबसे पहले मुफस्सिर हैं, जायंट, उनसे पहले को मुफस्सिर तबरी तुबरी उनके बाद आए हैं। जी जी, सबसे पहली जो बड़ी तफसीर लिखी है वो इसी ने तो लिखी है, उससे पहले उस यानी तिबरी शिबरी इब्न कतीर ये सब तो बाद की बातें हैं ना, ये सबसे पहले तो ये लिख रहा है, मेजर जाइंट है। तो इसके इल्म का अंदाजा टुनियो जिसको चैंपियन बनाया ना उस बंदे को यह भी नहीं पता। ये देखे कुर्तबी की डेट ऑफ डेथ क्या है, अल मुतवफ़ा 671, 7वीं सदी हिजरी, 7th सेंचुरी हिजरी। वो कुर्तबी को मैंने अंडरलाइन किया हुआ है, अल जामिउ लि अहकामिल कुरान, जिसका हवाला दे रहा था, और कहता जी तबरी शबरी इसके बाद में आए हैं। तो तबरी की डेट ऑफ डेथ आप देखें 310 यानी 360 साल पहले। जिस बंदे को यह नहीं पता कि तफसीर का स्टेटस क्या है, क्रोनोलॉजिकली हिस्टोरिकली रेफरेंस को कैसे पेश करना है, वो बंदा ढेंगियां मारता फिरता है, जिसको मेरे छनकने का नहीं पता कि जनाब मैं ये बात कर रहा हूं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना बारिश पे उठ के, तो ये इसकी इल्मी हैसियत थी। अब हम चलते हैं बारिश वाली हदीस के ऊपर। तो पहले आप ये समझ लें कि इसने जो हवाला पेश किया वो तारीख का था, उसमें सनद जो है मौसूल है, मौसूलन है, मगर वो सनद मुनकता है जो कुर्तबी का हवाला इसने दिया है। मैं इसको पेश करता हूं मुस्लिम शरीफ की हदीस कि जा कि मुझसा मुश्ताक जमाने में पाओगे नहीं, घर चे ढूंढोगे चिराग रुखे ज़ेबा लेकर, कुछ हमसे सीख यसूदिया कुतिये साढ़े को सिख तेन वसी दसिए। ढेंगियां मारता है उन टुनियों के अंदर बैठकर जिनको अपनी किताबें नहीं आती, उनके अंदर शहजादा बना हुआ है। तू अपनी खुद के अंदर से बाहर निकल तो तुझे पता चले कि किस पा विकती है। मुस्लिम शरीफ की हदीस है जिसके ऊपर ये तफसीर पेश कर रहा था। हदीस है 898, राइट साइड के ऊपर अरबिक जुबान के अंदर मैंने हाईलाइट कर दिया है जाफर बिन सुलेमान को। इसको हाईलाइट क्यों किया है आगे जाके बताता हूं। हदीस क्या कहती है कि अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो अल्लाह के रसूल के सर्वेंट थे, उनके घर रहा करते थे, उनकी खिदमत करते थे, वो बयान करते हैं कि जब कभी बारिश होती थी अल्लाह के रसूल अपने कपड़े उतार देते थे और उसमें नहाते थे। हमने कभी पूछा कि अल्लाह के रसूल ये आप क्या करते हैं, ये ऐसे क्यों करते हैं? तो अल्लाह के रसूल ने कहा ये बारिश जो है वो रहमत है,
بارش جو ہے وہ اللہ کی رحمت ہے, اللہ کی طرف سے برکت ہے, فریش ہے, بیماریوں کو دور کرتی ہے. کپڑوں کو کھول کر میں بارش کے قطرے اس میں بہاتا ہوں. اب اس حدیث سے یہ اعتراض کر رہا ہے, دیکھو جی اللہ کے رسول بارش میں کپڑے اتار لیا کرتے تھے. کھوتی کے کھر جعفر بن سلیمان ڈونٹ کر لیا. اب میں تجھے بتاتا ہوں کہ جعفر بن سلیمان نے خود اس روایت کی تشریح پیش کر دی ہے کہ وہ الفاظ جو انہوں نے سنے تھے کیا تھے. یعنی ایک جگہ پر راوی نے ایک حدیث کو مختصر بیان کیا ہے اور دوسری جگہ پر تفصیل سے بیان کر دیا ہے. تو اعتراض تو ختم ہو گیا کہ آیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کپڑے پورے اتارتے تھے یا ایک مخصوص انداز میں اتارتے تھے؟ وہ کیا اتارتے تھے آئیں آپ کو بتاتے ہیں. آپ کی اسکرین کے اوپر الکامل فی ضعفاء الرجال امام جرجانی, اور یہ متوفہ ہے 368 یعنی 4تھی صدی کے کلاسیکل, کیونکہ یہ بدماش کہتے ہیں آج کل کے جاہل پدیشی پروفیسر, گنڈے, موالی, ٹپوری, لوفر, لفنڈے, 420 فراڈی, جیب کترے, یہ سارے کہتے ہیں جناب آج ہم نے اعتراض کیا ہے تو مسلمانوں نے آج بنا لیا ہے. آج نہیں بنایا, تمہارے نسلوں کو جواب دیتے آ رہے ہیں, پچھلی نسلوں کو, اور اگلوں کو بھی جواب ملتا رہے گا. اس کی جلد ہے 3, اور جعفر بن سلیمان کے چیپٹر میں آپ نے آنا ہے 3779. کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں حدثنا محمد بن الحسن البصری قال حدثنا ابو کامل حدثنا جعفر بن سلیمان. یہی جعفر ہیں جو اس حدیث کے اندر ہیں. اور اصول حدیث کے مطابق ایک روایت ایک جگہ پر مختصر آئے تو دوسری جگہ پر کھل کر آتی ہے, اس کو اختصار الحدیث کہتے ہیں. جس طرح امام ابن کثیر الدمشقی نے الباعث الحسیس فی اختصار علوم الحدیث کے اندر بیان کیا ہے, اور سیوطی نے بھی اپنی کتابوں کے اندر بیان کیا ہے. کیا لکھا ہے ذرا پڑھیں. کہتے ہیں قال کان النبی اذا امطرت السماء, انس کہتے ہیں جب بھی کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب بارش ہوتی تھی, حسر ان من کی بیہی حتی یصیبہ المطر, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کندھوں سے کپڑوں کو ہٹایا کرتے تھے, بدن سے نہیں, پورے جسم سے نہیں, پورے سطر سے نہیں, صرف کندھوں سے کپڑوں کو ہٹایا کرتے تھے, شولڈرز کو صرف انڈریس کیا کرتے تھے. حتی یصیبہ المطر, یہاں تک کہ ان کو بارش کے قطرے چھوتے. بات کرتے ہیں یہ جی بڑا اعتراض, یہ چیمپئن اٹھا کے لے کے ہے ٹنیوں کا بھگوان. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اللہ کے رسول کا اوورال امیج کیا تھا ایک روایت کے مطابق. ابھی تو میں نے سند کے اوپر بات کر دی کہ ضعیفہ کیا ہے. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اوورال جو معاملہ رہا سطر کے حوالے سے وہ کیا تھا. صحیح بخاری حدیث 364 ہے. جب خانہ کعبہ کی تعمیر ہو رہی تھی دوبارہ, تو ان کے چچا عباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, جب اس وقت رسول بہت چھوٹے تھے, تو عباس جو ان کے چچا تھے وہ اپنے بھتیجے یعنی رسول اللہ کو کہتے ہیں کہ ابھی وہ بڑے چھوٹے تھے تو انہوں نے نیچے ازار باندھی ہوئی تھی, یا نیچے, یعنی آسان لفظوں میں آج کے دور میں سمجھاؤں تو نیچے پینٹ پہنی ہوئی تھی یا نیچے شلوار پہنی ہوئی تھی, آسان لفظوں میں سمجھنے کے لیے, جس کو تہمت کہتے ہیں یا لنگی کہہ لیں ٹنیوں کے لیے سمجھنے میں. تو نیچے لنگی پہنی ہوئی تھی, ٹھیک ہے, کھلا کپڑا تھا اس وقت آبویسلی. تو انہوں نے کہا کہ آپ پتھر چھوٹے بچے تھے تو آپ پتھر اٹھانے میں آپ کو مشکل ہو رہی ہے, تو آپ اس کپڑے کے اوپر پتھر اٹھائیں اور اس کو شولڈر کے ساتھ رکھ لیں تاکہ آپ کو اٹھانے میں آسانی ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ اس وقت چھوٹے تھے, ابھی ظاہری بات ہے اعلان نبوت نہیں کیا تھا, نبوت سے پہلے کی بات ہے, آپ نے چچا کی بات ماننے پر وہ طریقہ اختیار کیا, وہ کیا تو آپ کا جو تہمت ہے وہ کھل گیا, کھلا, آپ برہنہ ہوئے. جیسے ہی آپ برہنہ ہوئے آپ گشی پڑی اور آپ بے ہوش ہو گئے. اور آگے الفاظ دیکھیے گا کیا کہتے ہیں چچا, کہتے ہیں بٹ ہی فیل انکانشیس اینڈ سنس دین he had never been seen naked. عباس کہتے ہیں اس واقعے کے بعد سے اللہ کے رسول کو آج تک کسی نے برہنہ نہیں دیکھا, آج تک. اب وہ روایت جس کی درایت کے اوپر میں نے بات کرنی تھی, وہ یہ روایت کہ بیوی کہہ رہی ہے, حضرت عائشہ بیوی ہے نا, یہ تو ضعیف ہو گئی. اب درایت کے اوپر بات کرتے ہیں, حدیث کے ٹیکسٹ کے اوپر. 1 منٹ کے لیے سوچیں, غریب حدیث ہے, کیونکہ آخری غریب حدیث وہ ٹنی سمجھیں گے پیسے کوئی نہیں, ان کو سپر چیٹ نہیں چاہیے ہوتی ان حدیثوں کو. الو دے پٹھے ہو تو انہوں سمجھانا پہندا پورا کدھر سپر چیٹ پہ جل لگ پو کہ حدیث غریب ہے, ہمارے ہاتھ چڑھ جائے گی. حدیث غریب کا مطلب ہوتا ہے حدیث کی ٹرمنالوجی کے اندر کہ یہ سٹرینج ہے, بہت زیادہ پاپولر نہیں ہے, اس کو زیادہ لوگوں نے نہیں سنا, یہ پتہ نہیں کوئی اپنی طرف سے بنا کے لے آیا ہے. تو آخری رائٹ سائڈ کے اوپر آخری لائن ہے قال ابو عیسیٰ, یعنی امام ترمذی کا نام, قال ابو عیسیٰ ھذا حدیث حسن غریب لا نعرف من حدیث الزہری الا من ھذا الوجہ. یہ حدیث زیادہ مجھے معلوم نہیں ہے, میں نے اس کو صرف اس سند سے سنا ہے, اس کی اور سندیں روایتیں نہیں ہیں. یہ تو روایت کے حوالے سے بات ہو گئی. درایت کے حوالے سے آپ خود سمجھیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم جو اتنا سطر کا خیال رکھتے تھے کہ حضرت عثمان داخل ہوتے ہیں تو وہ آپ اپنی پنڈلی کو چھپا لیتے ہیں,
آپ کباری لڑکیوں سے زیادہ شرم اور حیا کرتے تھے ایشوز کے حوالے سے. یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ برہنہ ہو کر باہر نکل جاتے ہوں بارش میں نہانے کے لیے؟ یہ تو پورے کے پورے آپ کے مزاج سے چیز ٹکراتی ہے. نمبر 1 تو اس حدیث کو ہم اس بنیاد کے اوپر بھی ریجیکٹ کر سکتے ہیں درایت کے اعتبار سے. نمبر 2 اس میں ایک بہت بڑا بلنڈر ہے. وہ بلنڈر یہ ہے کہ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ کی قسم اللہ کے رسول کو میں نے اس سے پہلے اور اس کے بعد کبھی عریاں دیکھا ہی نہیں. ایک بیوی کیسے کہہ سکتی ہے کہ اس نے اللہ کے رسول یعنی اپنے خاوند کو برہنہ دیکھا ہی نہیں ہے، جبکہ وہ غسل بھی کرتے ہوں، ساتھ سوتے بھی ہوں، صبح و شام گزارتے بھی ہوں، ایک گھر میں رہتے بھی ہوں؟ ایک بیوی یہ کیسے کہہ سکتی ہے؟ درایتن بھی یہ چیز اصول پر پوری نہیں اترتی کہ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے عریاں نہ دیکھا ہو، اس سے پہلے یا بعد. ایک اور چیز درایتن سمجھنے کے والے سے کہ 1 منٹ اس حدیث کو ٹھیک مان لیں، کیونکہ میں چاہ رہا ہوں اس سوال کو کور کروں. تیسرا پوائنٹ یہ ہے درایتن اس کو سمجھنے کے لیے، وہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث کو بیان کرنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ آپ نعوذ باللہ عریاں ہو رہے تھے. یہ تو کرسٹل کلیئر چیز تھی، انڈرسٹوڈ بات تھی کہ آپ کبھی برہنہ نہیں ہو سکتے، نیکڈ نہیں ہو سکتے تھے پبلک کے اندر. بیان کرنے کا مقصد یہ تھا کہ زید بن حارثہ سے اس قدر محبت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تہمند باندھے اور شولڈر کا کپڑا جو ہے وہ ابھی صحیح طرح آپ نے اوڑا بھی نہیں تھا کہ آپ دوڑتے ہوئے اپنے منہ بولے بیٹے کو ملنے کے لیے گئے جب وہ ہجرت کر کے مدینہ پہنچے. اس کی مثال یوں سمجھیں کہ باہر جو ہے آپ کے گیسٹ آئیں اور اچانک آ جائیں آپ کے گھر، آپ کی سسٹر آ جائے وزٹ کرنے کے لیے، آپ کا بھائی آ جائے وزٹ کرنے کے لیے، آپ کے پیرنٹس آ جائے وزٹ کرنے کے لیے، تو آپ سوئے رات کو، تو جب بیل بجتی ہے، فون آتا ہے کہ ہم باہر کھڑے ہیں، تو بندہ کیسے دوڑتا جاتا ہے؟ آدھی بنیان کا ایک بازو ہوتا ہے، آدھا ہوتا ہے بندہ اپنے کپڑے سیٹ کر رہا ہوتا ہے، بال اوپر نیچے کر رہا ہوتا ہے، دوڑتا ہوا جاتا ہے کیونکہ محبت ہوتی ہے. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے منہ بولے بیٹے زید بن حارثہ سے محبت تھی، ان کی محبت میں آپ اس طریقے سے گئے تھے. اگر اس کو روایت کو ٹھیک مانے تو یسودیے کتیے گل کرنی ہوندی ہے نا تے پہلا اپنی کتاباں پڑھنیاں نے پتر، نہیں تے پولے میں بڑے ماراں گا چونک چ کن پڑھا کے، تے بائبل بھی میں پتر پڑھاواں گا. ہاں 1.5 شنا. اور اب یہ ساری چیزیں سننے کے بعد میری پیاری پیاری کوٹ گرل وہ ایڈم کو یہی کہے گی کہ بیٹا پرے ہو جا. کیوں؟ عامر کسی کو نہیں چھوڑتا. اور ٹنی میرے اس جواب کو سننے کے بعد کیا کہیں گے؟ تو کتا، اس کے بعد تیری ہر سانس تجھے دھکارے گی، زندگی بوجھ لگے گی تجھے، اور تو موت کو ڈھونڈتا پھرے گا.